जी मोहसिन दावड़ जी। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं इन अल्फाज का भी जवाब दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं अपना एक मुद्दा यहां पर पेश जरूर करूंगा। पहले आप इसका जवाब दें, उसके बाद आगे बात करें। पहले जो जनाब आ किया रहा है, हूं, जी हाँ, जवाब आ पहले रहा दे हूं, दें। आ रहा हूं, उस जी, जवाब जी। पर भी आ रहा हूं। आप जरा मेरी बात तो सुन लें। मैं जिस चीज के लिए फ्लोर मांगना चाहता हूं, आप जरा वो बात पहले सुन लें, फिर जिस चीज का आप मुतालबा कर रहे हैं, फिर मैं उस पर भी बात करूंगा। आप ये मेरी बात है, मैं जिस तरह बोलना चाहूं जी। आपसे, आप मुझे डिक्टेशन नहीं दे सकते। जनाब स्पीकर, 27 तारीख को पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के कायद मंजूर पश्तीन को पेशावर से गिरफ्तार किया जाता है। मुतालिब इल्जाम उन पर सिर्फ यही है, और इल्जाम वही है जो कि बादशाह खान के ऊपर भी लगा था, जो कि वली खान से लेकर असफलियार वली तक सब पर लगा था, जो कि समद खाना चकजई से लेकर महमूद खाना चकजई तक सब पर लगा था, जो कि फातिमा जिना के ऊपर भी लगा था, जो कि खैर बख्श मरी के ऊपर भी लगा था, जो कि जीएम सैयद के ऊपर भी लगा था, जो कि अताउल्ला मैंगल साहब के ऊपर भी लगा था। ये तमाम वो जो कि मुझ पर भी लगा है, और शायद यहां पर और वो लोग थलपुर साहब बैठे हैं, भुट्टो साहब पर भी, जो भी यहां पर बैठे हैं, जिसने भी सच की बात की, जिसने भी जमहूरियत की बात की, जिसने भी पाकिस्तान की आइन की बात की, उस पर इल्जाम यही लगा है कि ये इस मुल्क का भी गद्दार है, ये आइन भी नहीं मानता, ये कानून भी नहीं मानता, जबकि हकीकत क्या है। इन तमाम शख्सियात पर जब भी इस तरह के मुकदमे कायम हुए, अभी तक पाकिस्तान की एक भी अदालत में एक भी शख्सियत के ऊपर एक भी जुर्म साबित नहीं हुआ। अगर साबित सिर्फ किसी के खिलाफ हुआ है तो वो परवेज मुशर्रफ के खिलाफ हुआ है, जिसके खिलाफ जो कहते थे, जो कि बड़े धड़ल्ले से कहते थे कि आइन क्या चीज है, आइन कागज का एक टुकड़ा है, उसको डस्टबिन में भी फेंक सकते हैं। तो ये साहिबान उस वक्त कहा थी जब इस पार्लियामान के बनाए हुए आइन के बारे में एक डिक्टेटर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे थे। जनाब स्पीकर, फिर जब एक अदालत बनती है, उस पर एक मुकदमा चलता है, और उस मुकदमे में वो कन्विक्ट होता है। यह बहुत जरूरी बात है जनाब स्पीकर। जब वो कन्विक्ट होता है तो उस कन्विक्शन के बाद ने जो जुर्म किया है, एक इदारा उसे ऑन करता है। ये जनाब स्पीकर बहुत खतरनाक बात है। ये आइन इस पार्लियामेंट ने बनाया है। इस आइन का रिश्ता है इस रियासत और इसके अवाम के दरमियान। यही आइन एक दूसरे को बांधती है। इस आइन की जो भी मुखालफत करता है वो गद्दार है। मैं आखिर में सिर्फ इस बात पे भी आऊंगा, लेकिन ये किस तरफ हम जा रहे हैं, ये कौन सा कल्चर हम प्रमोट कर रहे हैं। एक स्पेसिफिक नैरेटिव बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं। मंजूर पश्तीन की गिरफ्तारी के खिलाफ उस दिन जब प्रेस क्लब के सामने हम एहतजाज कर रहे थे तो मुझे भी गिरफ्तार किया था, खींच के लेकर गए, मुझे गाड़ी में डाला, और जब मुझे गाड़ी में डाल रहे तो एक पुलिस का सिपाही, जरा इस बात को समझने की कोशिश करें। ये वो नैरेटिव है जो एक इंजीनियर तरीके से प्रेस के जरिए और दूसरी तमाम इस तरह के बयानात के जरिए पाकिस्तान के अवाम के जहनों में डालने की कोशिश की जा रही है। वो सिपाही चिल्लाता है, मुझे गिरफ्तार किया जा रहा था, वो चिल्लाता है कि हिंदुस्तान मुर्दाबाद और इस्लाम जिंदाबाद। तो गया अब और इस तरह एक और मजहब के खिलाफ भी कुछ कलमात थे, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता। तो जब अपने मफादात की बात थी तो डॉलर की जंग के लिए मैं सबसे बेहतर मुसलमान भी था, मैं मुजाहिद भी था, मुझे लड़वाया भी। लेकिन जब मैं अपने हक की बात करता हूं, जब मैं उस जंग के खिलाफ बात करता हूं, जब मैं उस जंग की मजम्मत करता हूं, जब मैं उस जंग को रोकने की बात करता हूं, तो फिर मुझे और कुफर के फितवे भी लगने शुरू हो गए। वो जो मुख्तलिफ ममालिक के एजेंडे के फितवे थे वो तो खत्म हो गए, मेरे ख्याल में वो भी काम नहीं कर पा रहे। अब ये फितवे भी लगने शुरू हो गए हैं कि फलाना हम किसी और मजहब के हैं, अब फिर हम काफिर भी हो गए। ये जिस तकरीर की आप बात कर रहे हैं,
مجھے وہ الفاظ یاد نہیں ہے جو علی وزیر صاحب نے یہ استعمال کیے ہیں، لیکن شاید آپ کو اپنے پرائم منسٹر صاحب کے الفاظ یاد ہوں، وہ الفاظ جو انہوں نے اس پارلیمنٹ کے لیے کہے تھے، اس کے بارے میں بھی آپ تھوڑا کہیں کہ اس پارلیمنٹ کے خلاف اس نے کیا کیا تھا۔ اور جناب اسپیکر، میں اپنی تحریک کے بارے میں ایک بات کرتا ہوں، جب سے یہ تحریک شروع ہوئی ہے، جس دن سے یہ تحریک شروع ہوئی ہے، ہم پر یہ بات بھی کوئی نہیں ثابت کر سکتا کہ ایک گملہ بھی ہم کے اوپر بھی دہشت گردی کے مقدمات ہیں۔ کیا کیا تھا؟ میں تو جب یہاں پر احتجاج کے لیے آیا تھا، میں نے تو ایک گملہ بھی نہیں توڑا تھا، میں 10 دن یہاں پر بیٹھا تھا، میں نے کوئی روڈ بھی بلاک نہیں کیا تھا، میں نے ایک گملہ بھی نہیں توڑا تھا۔ آپ نے تو پارلیمنٹ میں بھی حملہ کیا، آپ نے تو پی ٹی وی پر بھی حملہ کیا۔ اس سے زیادہ دہشت گردی اور کیا ہو سکتی ہے؟ ان کو تو کسی نے گرفتار نہیں کیا، وہ تو اب بھی وزارت عظمیٰ کی کرسی پر براجمان ہے۔ آپ کے صدر ابھی پاکستان کے صدر ہے، وہ ان پر بھی اس طرح کی دہشت گردی کے مقدمات ہیں۔ تو ضراب فکر ہم یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ 2 دن پہلے پرویز خٹک صاحب بیان دیتے ہیں کہ میں مذاکرات کی دعوت دیتا ہوں، پھر اس کے دوسرے دن بعد پھر منظور پشتین کو گرفتار کر دیتے ہیں۔ تو یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ ملک کون چلا رہا ہے؟ کون چلا رہا ہے؟ ذرا پھر ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ اس ملک کو چلا کون رہا ہے؟ وفاقی وزیر دفاع ہمیں مذاکرات کی دعوت دیتا ہے، پھر اس کے بعد دوسرے دن منظور پشتین کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ پھر جناب اسپیکر، یہاں پر اسلام آباد میں ایک پرامن احتجاج ہو رہا تھا، پھر 23 مجھ سمیت 29 بندے، پھر آخر میں 23 بندے رہ گئے، 23 بندوں کو، جس میں عوامی ورکر پارٹی کے لوگ بھی تھے، جس میں پشتون تحفظ موومنٹ کے لوگ بھی تھے، ان کو گرفتار کیا گیا، پھر ان پر مقدمے بھی درج کر دیے گئے، اور مقدمہ بھی غداری کا۔ ہر مقدمہ جب درج ہوتا ہے پھر وہ اس میں غداری کا دفعہ ضرور شامل ہوتا ہے۔ آخر میں جناب اسپیکر، مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید پورا ملک ہی غدار ڈکلیئر ہو جائے، سوائے چند افراد کے، سوائے چند سرکاری افسران کے۔ تو ذرا خدا یہ اس چیز پر تھوڑا ذرا عدالتوں کا بھی وقت ضائع نہ کرے، پروسیکیوشن کا بھی وقت ضائع نہ کرے، اور اس پورے ملک کو غدار بنانے کا جو پروجیکٹ جس نے بھی اپنے سر لیا ہے، ان کو بھی اس پروجیکٹ سے روکے کہ یہ انتہائی خطرناک پروجیکٹ ہے۔ اس طرح سے مملک، اس طرح سے ریاست نہیں چل سکتی، اس طرح سے ملک نہیں چل سکتا کہ جو اپنے حق کی بات کرتا ہے، جو یہاں پر مجھے پتا ہے مراد سعید پھر اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے خوب پھر بھرپور جو بھی اس کے دل میں آئے گا وہ بولے گا، لیکن میں اس کو یہ بات بتاتا چلتا ہوں، میں یہ بات بتاؤں گا کہ ذرا اپنی قوم کی بھی فکر کرو، ذرا اپنی قوم کی بھی فکر کرو۔ یہ نوکری یہ نوکری آپ کو کچھ نہیں دے گی، یہ صرف 1 سال رہے گی، 2 سال رہے گی، 3 سال رہے گی۔ ان کو صرف گالی دینے کے لیے یہاں پر بٹھایا گیا ہے۔ کیا آپ نے گالیاں دینی ہے؟ ان سب کو گالیاں دینی ہے جو اپنے حق کی بات کرتے ہیں۔ مراد سعید، آپ کو گالیاں دینے کے لیے بٹھایا گیا ہے۔ جناب اسپیکر، جی مراد سعید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنیے، ختم کرے